بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ محترم ناظرین اور عزیز دوستوں، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ میں محترمہ شبانہ مشتاق جی کو دعوت سخن دوں گا کہ ترنم میں وہ اپنی کوئی نعت یا حمد سے آج کے مشاعرے کا آغاز کریں۔ جی بسم اللہ۔ ارشاد پڑھیں۔ جی بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ نعت پاک کے اشعار پیش کرتی ہوں۔ جی میں آتا ہے کنوں ان کے نگر کی باتیں، واہ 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 واہ۔ جی میں آتا ہے کروں ان کے نگر کی باتیں، جی میں آتا ہے کروں ان کے نگر کی باتیں، نور میں بھیگی وہی شام سحر کی باتیں، نور میں بھیگی وہی شام سحر کی باتیں، سبحان اللہ۔ یاد آتا ہے بہت گنبد خضرا ہم کو، یاد آتا ہے بہت گنبد خضرا ہم کو کرنی ہے محمد کے شہر کی باتیں، سبحان اللہ۔ ہم کو کرنی ہے محمد کی شہر کی باتیں۔ اور پھر دیکھیے، میری نظروں میں سمائے ہنسی دلکش منظر، میری نظروں میں سمائے ہنسی دلکش منظر، ہم کو کرنی ہے مدینے کی سفر کی باتیں، واہ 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 واہ۔ ہم کو کرنی ہے مدینے کی سفر کی باتیں، میرے آقا نے جو پیغام دیا ہے رب کا، میرے آقا نے جو پیغام دیا ہے رب کا، سارے قرآن میں ہے اللہ سے ڈر کی باتیں، سارے قرآن میں سارے ہے، قرآن میں ہے بہت اللہ سے ڈر کی باتیں۔ واہ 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 واہ۔ اور سبحان اللہ۔ شعر جو میرا خواہش اور مان ہے، پھر بلا لیجیے آقا مجھے اپنے در پر، آمین آمین آمین۔ پھر بلا لیجیے آقا مجھے اپنے در پر، اب سہی جاتی نہیں اور ہجر کی باتیں۔ واہ واہ واہ۔ بہت شکریہ۔ بہت خوب بہت خوب بہت خوب۔ جی، اور آپ کی نعت کے علاوہ کوئی غزل نظم اگر ہو تو؟ ہاں ہاں ہاں، بالکل بالکل۔ مختلف اگر آپ رنگ، جی جی آج کا پروگرام آپ کے لیے بالکل ایسا ہے، ہمارے شرکا محفل کے لیے رنگ ریزہ، شاعری کے مختلف رنگ بکھیر دیجئے۔ ناظرین بڑے بے چین ہیں کہ مختلف رنگ سننے کے لیے۔ ایک غزل پیش کرتی ہوں، اس سے پہلے ایک شعر کہنا چاہوں گی میں۔ جی، تمہارے دل کو سکون ملے گا نبی کی سنت پہ چل کے دیکھو، واہ واہ۔ تمہارے دل کو سکون ملے گا نبی کی سنت پہ چل کے دیکھو، محبتوں کے کنول کھلیں گے مزاج اپنا بدل کے دیکھو۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ مکرر دوبارہ پڑھیے۔
तुम्हारे दिल को सुकून मिलेगा, नबी की सुन्नत पे चल के देखो। मोहब्बतों के कंवल खिलेंगे, मिजाज अपना बदल के देखो। अब एक गजल पेश करती हूँ। मुकर्रर जुदाई लाख सही वो जुदा नहीं होता, जुदाई लाख सही वो जुदा नहीं होता, जुदाई लाख सही वो जुदा नहीं होता। मोहब्बतों में कोई फासला नहीं होता, वाह मोहब्बतों में कोई कोई फासला फासला नहीं होता। बहुत अच्छे, बहुत तसव्वुरात में तू ही मेरे समाया है, तसव्वुरात में तू ही मेरे समाया है, तसव्वुरात में तू ही मेरे समाया है। ख्याल दिल में कोई लो दूसरा नहीं होता, ख्याल दिल में कोई दूसरा नहीं होता। हर एक काम में है उसकी मसलह शामिल, वाह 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 बेशक वाह बेशक बेशक। हर एक काम में है उसकी उसकी मसलह शामिल, वाह हर एक काम में है उसकी मसलह शामिल। कोई भी काम हो उसका बुरा नहीं होता, वाह कोई भी काम हो उसका उसका बुरा बुरा नहीं नहीं होता। वाह वाह बेशक वाह बेशक। और शेर पे खास तवज्जो चाहूंगी। गमों की धूप का भी खात्मा यकीनन है, बेशक बेशक गमों की धूप का भी खात्मा यकीनन है। कोई भी वक्त हो यकसां सदा नहीं रहता। जी वाह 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 वाह, कोई बहुत भी वक्त शुक्रिया, हो बहुत इतना सदा शुक्रिया नहीं रहता। जी। बहुत उम्दा है कोई भी जी। वक्त हो यकसां सदा नहीं रहता, और हर एक रात की सुबह जरूर होती है, बिल्कुल बिल्कुल हर एक रात की सुबह हाँ जरूर जरूर होती है। खुदा से बढ़ के कोई आसरा नहीं वाह होता। वाह बेशक बेशक जी बहुत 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 शुक्रिया, बहुत शुक्रिया नवाजिश। खुदा से बढ़ के कोई आसरा नहीं होता। यकीनन यकीनन, वाह वाह वाह। जी। और माँ के एक शेर कहा है हवाले से। खुदा जी के तोहफों में माँ एक हसीन तोहफा है, खुदा के तोहफों में माँ एक हसीन तोहफा है, खुदा के तोहफों में माँ एक हसीन तोहफा है। कोई भी रिश्ता हो इससे बड़ा नहीं होता। वाह वाह बेशक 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 बेशक। जी बहुत बहुत शुक्रिया नवाजिश। कोई भी रिश्ता हो इससे बड़ा नहीं होता, वाह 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 और ये जिंदगी तो खुदा की मेरे इनायत है, ये जिंदगी तो खुदा की मेरे इनायत है। उदास रहने से कुछ फायदा नहीं होता, सही वाह सही वाह, उदास बहुत खूब, रहने सुभान से बहुत अल्लाह। खूब। कुछ कुछ फायदा नहीं होता बहुत फायदा खूब। नहीं नहीं होता। होता। बहुत खूब बहुत खूब। और मक्त का शेर देखिए। जी अतो मिजाज में तू शबाना खुलूस पैदा कर, मिजाज में तू शबाना खुलूस पैदा कर।
کلام تلخ سے راضی خدا نہیں ہوتا، کلام کلام تلخ سے راضی خدا نہیں ہوتا۔ بہت خوب، بہت بہت خوب۔ بہت بہت شکریہ، بہت شکریہ۔ جی تو